تني وطن ماذا دقيقة واحدة نولا فبأي شيء تمن عليه إخواني آية ونرارك واقع دهي رسول صلى الله عليه وسلم حديثة فرمدين مروا أبناءكم مروا أولادكم فاندنا أمر قراء حب بصر ماذا نماز فتو عيب الله 10 بصر نواز نفرد دوليه فاني نريد مارو أني طيب السؤال حد بصر لدي لا 10 بصر فان خبصر عسينات من حد بصر إلى 10 بصر كم سنة 3 سنوات طيب نجي واحد एक दिन मजे खमत फरज नवाज আছে फरजर बादे मर्तबा मजे किया ये फरजर नमाज बादे मर्तबा मजे किया ये बिचरन नवाज ने नो दुराहात मस्जिद मजे गोली नमाज फरदे दुराहात तहियतुल मस्जिद इखवानी आय होनो हदुम बयान दिक्किदेर हदुन माशाअल्लाह नमाज फरर और हदुन बस अलातुल आय बोई जागे आयका मिसाल दिलो ना अल्लाह गुस्सा नयो उग्गा मनशे बहुजुज्जे मानुषी अल्लाह मौरना दिया फरने मौरना केला दिया फरदे माया होइबा तो अल्लाह हलाल होइबा अल्लाह अने मस्जिद मदियाना अल्लाहर घर एडे बयन तो अल्लाह हक नाई इल्ला दुराहात नमाज फजदोली هذا تحية المسجد طيب बितिर रदागे फासतो नमाज फरज बादे मर्तबा मदे दुराहत तहियतुल मस्जिद दलिल होडे मानुष गो नबीर जमाना मदे मस्जिद मदे गोलियारे बोय गियो नबी खुतबा हाड़ियारे ती अगराय मानुष बार हदे उड़ियारे नमाज फर जदि वाजिबर दराजा नोचो किनारे नोचो मानुष बार उड़ियार नमाज फरन होचने खनिगिरे बला जरि बितिर नमाज फरन होयेने हैदल्लाह बयान वितिर फरन बाला वितिर तुनरा बाला फरज बाद दुराहात मस्जिद मदे गोलिले तहियतुल मस्जिद फरन ताई मारा फरज दिल एक दिन मदे फासक्को अने बसर मदे होदिन हिजरिया नाखुद बिल अय्याम अल हिजरिया 300 दिन ने طيب نبغى واحد سريع في الرياضيات 300 ضرب فاصمته كم النتيجة خمسة آلاف 400 5,000 700 मतो दावत दी बाहुत तो फुआर मारी बल्ला होका से दे फोरियर फंजरे का बहुत बड़ा रेला तुम्हार फुआरे तो जी एक मतो दावत दियो दो ले 5,000 700 मतो बिला दर्ब तुम आप तो तुम दावत दिया फरीबू दावत दिन बिशी बरशिस दावत दिया ना लो तुम लोई आर अल्लाह गोरी ने फरीमेन अल्लाह ता फरीबू अल्लाह मानी एडे आर बाक जिंदगी लाइन फरीबू आर नसीब आइन फरीबू आ तो मन होइए आ तो गुस्सा उठे या नाइन फरीबू वलिदालिक या इखवानी अव्वल फायदा من قصة يونس هذا الاسم يونس من يأنس بكتاب الله مصد ماذا يقول لي حد الله تنداه ورجل قلبه معلق بالمساجد ليش لأنه أنيس وونيس مصد ماذا يقول لي